अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम क्रॉस टॉक। नाज़रीन, तकरीबन 48 घंटे रह गए हैं 24 नवंबर की कॉल में, और दिलचस्प बात यह है कि मोटरवेज बंद, M1, M2, M3, M4, M14, M13, M11 सब बंद। रीज़न, मरम्मत हो रही है जी मोटरवेज की, इसलिए बंद कर दी गई हैं। दिलचस्प बात यह है कि इस्लामाबाद में तमाम जितने भी बस स्टैंड्स हैं उनको भी आज रात 8 बजे बंद करने का हुक्म दे दिया गया है, और उनको कहा है कि जी इस्लामाबाद और इस्लामाबाद के मुज़ाफ़ात में जितने बस स्टैंड्स हैं उनके आगे आप बंद करके 8 बजे कनातें लगा देंगे और कोई बस ना आ सकेगी ना जा सकेगी। और M2M मोटरवेज भी आज रात 8 बजे से ही बंद करने का ऐलान किया गया है। इसके साथ साथ दिलचस्प बात यह है, और जो जरा सी थोड़ी सी तकलीफ दह बात भी है, और वो ये है कि इस्लामाबाद के जो हॉस्टल्स हैं, खासतौर पर यूनिवर्सिटीज़ के हॉस्टल्स, और फिर जो कि प्राइवेट हॉस्टल्स हैं जहां पे वर्किंग मेन और विमेन भी रहती हैं और बाकी दीगर लोग भी हैं, वहां पे भी उनको ये कहा जा रहा है कि जी एक तो आप अपनी लिस्ट प्रोवाइड करें, कोई गेस्ट आके आपके साथ नहीं ठहरेगा, दूसरा, और कुछ हॉस्टल्स को बाकायदा खाली करने के लिए भी अल्टीमेटम दे दिया गया है। तो इस पर थोड़ी सी परेशानी, बेचैनी है इस्लामाबाद के बासियों में, कि कहा यह भी जा रहा है कि जी जो रेस्टोरेंट्स, होटल्स हैं, छोटी छोटी मार्केट्स हैं, वहां उनको भी बंद किया जाएगा। तो थोड़ी सी बेचैनी, परेशानी है कि अगर 24 नवंबर की कॉल, अभी तक तो खैर शायद हो सकता है वापस भी ले लें, लेकिन जो हालात अभी तक सामने आए हैं उसमें तो नहीं लगता। लेकिन ये सारे मामलात हैं। दूसरी जानिब आज शहबाज शरीफ साहब ने कच्ची कनाल का जो रेस्टोरेशन का प्रोजेक्ट था उसका इफ्तिताह किया। बाकायदा वो मतलब हो चुकी, तैयार हो गया, रेस्टोर हो गई, उसका इफ्तिताह किया। और वहाँ पे उन्होंने शदीद तनकीद की बुशरा बीबी साहब की स्टेटमेंट के ऊपर, और उन्होंने कहा कि सऊदी अरब जो है हमारे करीबी दोस्त हैं और हमेशा टाइम टेस्टेड फ्रेंड हैं, और अगर हम इस किस्म की जो बातें करेंगे तो वो नुकसानदेह हैं। और ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं कि अब जो है आप शरीयत कार्ड खेलने पे आ गए हैं। पहले आप इस अमेरिका की तरफ से नफरत करते थे, एब्सोल्युटली नॉट, इंटरफेरेंस नहीं, और अब आप उन्हीं की तरफ देखते हैं। तो ये सारे मामलात हैं, इन पर भी बात करेंगे। और एक और आखिर में छोटी सी दिलचस्प बात मैं आपको बताता चलूं मेहमानों का तारुफ करवाने से पहले, कि दोनों गवर्नर, केपी पंजाब के गवर्नर जो हैं वो नाराज हैं PMLN से, और गवर्नर पंजाब नाराज हैं PMLN से, और केपी के गवर्नर फैसल करीम कुंडी जो हैं वो शदीद तनकीद कर रहे हैं PTI पर। दोनों पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के गवर्नर हैं। फैसल करीम ने कहा है कि केपी हुकूमत के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाए क्योंकि ये आपकी मशीनरी इस्तेमाल करते हैं। नाज़रीन, मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में मौजूद हैं सैयदा शहला रजा साहिबा, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। बहुत बहुत शुक्रिया शहला रजा साहब आपके वक्त का। राना एहसान अफजल साहब, कोऑर्डिनेटर टू प्राइम मिनिस्टर फॉर कॉमर्स एंड ट्रेड, मेरे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया राना एहसान अफजल साहब आपके वक्त का भी। और आमिर ज़िया साहब, सीनियर जर्नलिस्ट, एनालिस्ट, कॉलमिस्ट, मेरे साथ मौजूद हैं। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और हम कोशिश करेंगे अहमद अवैस एडवोकेट साहब, अहमद अवैस एडवोकेट साहब भी सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। ख्वाजा आसिफ साहब ने क्या कहा ये ज़रा सुन लें तो फिर गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। कल फैसला भी आया है अदालत का, बड़ा मेरा ख्याल है क्लियर फैसला उस सिलसिले में आया है। तो हम उस फैसले को पूरी कुव्वत के साथ, रियासत की जितनी भी कुव्वत है उसके साथ इन्फोर्स करेंगे, एंड वील मेक इट श्योर कि ये जो रोजाना की इन्होंने एक रूटीन बना ली हुई है हमला आवर होने की, आप बिल्कुल तसल्ली रखें, बंदोबस्त जो है आवाम भी करेगी और बंदोबस्त जो है रियासत भी करेगी। बंदोबस्त आवाम भी करेगी और बंदोबस्त रियासत भी करेगी। शहला रजा साहब, थोड़ा सा मैंने शुरू में बताया, यकीनन तकलीफ दह मामला है पाकिस्तान के लिए। इन हालात में इस किस्म की कॉल्स जो हैं वो परेशान करती हैं, लेकिन जो इक़दामात नहीं हैं, इस्लामाबाद में तकरीबन पहले इतलात थी कि 400 कंटेनर्स, अब सुना है कि शायद इससे भी ज़्यादा जो है वो तलब कर लिए गए हैं और वो उनकी भी इंस्टॉलमेंट शुरू हो गई हैं। कोई दाखिली या जाने वाला रास्ता जो है वो अब खुला नहीं होगा। अच्छा, ज़मीर हैदर साहब शुक्रिया, बड़े अरसे बाद आपके स्टूडियो में आपके साथ प्रोग्राम हो रहा है, एक ऐसे वक्त में कि हमारा एक सूबे का जो पारा चनार है वो लहू लहू है, और सरकारी
ڈیتھ ٹول الگ ہے اور جو ہمارے پاس سے طلائع آ رہی ہیں ان کے حساب سے 100 سے زیادہ ہو گئی. میں تو جی بالکل, اور یہ کوئی اس جگہ پہ نہیں پیش آیا کہ پارا چنار کے اندر جہاں FCO یہ 3 اٹیک ہوئے, اور جہاں پہ بتایا جا رہا ہے وہ تو بازار سا ہے کہ جہاں فائنل اٹیک ہوا. مجھے نہیں معلوم کہ یہ جو کفن گنڈا پور صاحب نے جمع کیے ہیں وہاں کیوں نہیں بھجوا دیتے, وہاں کیوں نہیں چلے جاتے. بہرحال لا اینڈ آرڈر صوبے میں بھی آتا ہے. پہلے بشیرہ والے واقعے میں 2 گروہوں کی لڑائی کہا گیا, لیکن آپ مان لیں کہ یہ, اور مجھے بہت افسوس ہے کہ عمران صاحب خیریت سے ہیں, سب کچھ ہے, لیکن یہاں پہ لوگ اپنی جانوں سے چلے گئے ہیں اور اس کو موخر کر دیتے اور عمران صاحب کا بھی بالکل ایک کنڈیمنیشن. اور یہ خواجوں کے حوالے سے جی ہماری فوج دیکھیے, میں ایک بات کہنا چاہ رہی ہوں, جب ہماری گورنمنٹ تھی تو بلوچستان میں جو ہے ہزارہ برادری کے اوپر اٹیک ہوئے تھے اور اس وقت پورا کنٹرول FC کے پاس تھا, لیکن مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ MWM کے سربراہ وہاں پہنچ گئے تھے اور پھر ایک یہ بات کی گئی تھی کہ 113 جنازے رکھے ہوئے اور ہم نے جو ہے وہ وہاں پہ گورنر راج لگا دیا تھا. آج ہم مسلسل دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو پارا چنار ہے اس کا سارا رابطہ بند کر دیا جاتا ہے. وہاں پہ جو بیمار ہیں وہ باہر نہیں جا سکتے. وہاں پہ اگر کوئی باہر سے آ رہا ہے 2 سال بعد 2.5 سال بعد اپنے فیملی سے ملنے, اس کو بھی ٹارگٹ کر دیا جاتا ہے. تو گنڈا صاحب آپ یہ کفن جو ہے نا وہاں بھجوا دیں. بالکل جی, یہ صوبائی وزیر اعلیٰ کی ذمہ داری ہے. وزیر اعلیٰ صاحب آپ وہاں جائیں, کیسے اس 600 کلومیٹر کے راستے میں 3 اٹیک ہوئے اور شہری آبادی میں جو ہے مسجد سے اعلان ہو کے پھر اٹیک ہوا. تو میں بہت سخت کنڈیم کرتی ہوں, اور ظاہر ہے کہ آج بھی ہمارے یہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئٹہ میں بھی بلاسٹ ہوا ہے, بہت سخت حالات ہیں. اور اس کا اقرار کرنے کے بعد ایپیکس کمیٹی میں آپ کہہ رہے ہیں کہ اب ہم پھر چڑھائی کرنے آ رہے ہیں, تو بہتر یہ نہیں ہے کہ جو آپ ملک کے صوبے کے وسائل ہیں آپ ادھر کی طرف دیکھیں. بالکل صحیح. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے مجھ سے کہا کہ یہ صورتحال ہے. دیکھیں, ٹریک ریکارڈ ہوتا ہے کسی پارٹی کا. چیئرمین بلاول نے کہا کہ ہم آئیں گے, دھرنا نہیں دیں گے, اسپیچ کریں گے, چلے جائیں گے. اسٹریٹجی یہ ہوئی کہ پنڈی کے, اسلام آباد کے, کشمیر کے اور مری کے جو کارکن ہیں وہ اسلام آباد میں رکیں گے, اور جو 7 چیئرمین کے جتنے آ سکیں گے آئیں گے. انہوں نے اسپیچ کی اور ہم ابھی پیچھے ہی رہ گئے کہ اسپیچ ختم ہوئی اور واپس ہو گئے, اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کرایا. آپ کبھی درخت جلاتے ہیں کیونکہ آپ کو شے حاصل ہے کہ آپ درخت جلائیں گے تو کہیں گے آپ کو جو ہے وہ پیغام نہیں پہنچا. آپ PTV پہ حملہ کریں گے اور آپ کی اور آپ کے صدر کی آڈیو لیک ہوگی کہ اچھا ہے ابھی یہ وزیر اعظم ہاؤس کی طرف جائے, تو آپ کی جب حکومت ہوگی تو آپ اس سے بری ہو جائیں گے. پھر آپ سندھ ہاؤس پہ حملہ کریں گے, ریڈیو پاکستان پشاور پہ حملہ کریں گے, تو یہ آپ کا ٹریک ریکارڈ ہے نا. تو جس کی وجہ سے اب یہ ہم پریشانیاں فیس تو کر رہے ہیں, لیکن مجبوری یہ ہے کہ ایک ٹریک ریکارڈ اس پارٹی کا یہ ہے کہ وہ آ کے چڑھائی کرتے ہیں. بالکل صحیح. رانا احسان افضل صاحب, آپ کیا فرمائیں گے؟ سر جی, اب تو آپ اگر فیصل آباد میں ہیں تو آپ تو آ بھی نہیں سکیں گے. 8 بجے سے پہلے نکل آئیں تو نکل آئیں, ورنہ مطلب آج بند ہو گیا سب 8 بجے. بالکل یہ تکلیف دہ ہے لوگوں کا جب یہ کنٹینر لگائے جاتے ہیں. یہ کوئی بہت فیوریبل گورنمنٹ کی یہ کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے, اور جس طرح ڈیفینس منسٹر نے بھی کہا یہ لیسر ایول ہے, لیکن بڑا ایول تو یہ ہے جس طرح شیلا رضا صاحبہ نے بالکل صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا کہ جہاں فوکس لا اینڈ آرڈر پہ ہونا چاہیے تھا, CTDs آپ کی فعال ہونی چاہیے تھی, اور اتنے بڑے صدمے کے بعد وہاں یکجہتی کا اظہار ہونا چاہیے تھا, لیکن ادھر تو حملہ آور ہوا جا رہا ہے کیپٹل کے اوپر, اور وہ بھی ایک چیف ایگزیکٹو جو ہے صوبے کا, اس کا سارا فوکس اس طرف ہے کہ ہم یہ فائنل کال جو ہے وہ دے دیں. اور افسوس تو اس چیز سے ہوتا ہے کہ کوئی کسر نہیں چھوڑی جاتی. آپ نے مذہب کو سیاسی رنگ پہنانا ہے, آپ مذہب کو استعمال کرتے ہیں, آپ کے جو دوست ممالک ہیں آپ ان کے اوپر سیاست کرتے ہیں, جھوٹے بیانیے بناتے ہیں.
آپ جو ہے ملکی مفادات جو ہیں آپ نے ایک دفعہ نہیں 20 دفعہ ملکی مفادات کے ساتھ کھیلا اور آپ اپنا جو ہے وہ ایک انتشاری پلان آگے لے کے جانا چاہ رہے ہیں. تو حکومت کی بھرپور تیاری ہے. حکومت جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی اس احتجاج کو منع کیا ہے, اللیگل ڈکلیئر کیا ہے, اور اس کی گنجائش جو ہے وہ 144 بھی لگا ہوا ہے. تو اب اگر کوئی قانون کے ساتھ کھیلے گا تو قانون جو ہے وہ اپنی جو ہے وہ راہ اختیار کرے گا اور حکومت کی رٹ قائم ہوگی. تو جو لوگ بھی یہ سن رہے ہیں اس ملک کو ڈی ریل نہیں کرنے دیا جائے گا, نہ معاشی طور پہ نہ سیاسی طور پہ. اور جو یہ ایک انتشاری ٹولہ جو حملہ آور ہونے جا رہا ہے اس کے سارے عزائم جو ہیں وہ بالکل دے ول بی ٹیکن کیئر آف. صحیح, بالکل صحیح. احمد اویس ایڈوکیٹ صاحب, اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ کی پارٹی کا ٹریک ریکارڈ جو ہے وہ ان تمام اقدامات کا جو ہے وہ وجہ بتائی جا رہی ہے کہ جی کیونکہ ٹریک ریکارڈ ٹھیک نہیں ہے اس لیے یہ تمام اقدامات کرنے پڑ رہے ہیں. تو ایک تو یہ بڑی وجہ ہے, اور دوسری وجہ یہ کہ آپ لوگ جب بھی آتے ہیں تو اب تو شاید کہا یہ جا رہا ہے کہ اتنے لوگ آئیں گے بھی نہیں, کیونکہ جو آپ کے علی امین گنڈا پور صاحب کرتے ہیں بیچ میں سے آدھے راستے میں چھوڑ کے بھاگ جاتے ہیں. تو کوئی بہتر طریقہ نکل سکتا ہے اس سارے معاملے کو بہتری سے نپٹانے کے لیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے ابھی آپ فرما رہے ہیں کہ ٹریک ریکارڈ, وہ یہ فرماتے ہیں سب کے ٹریک ریکارڈ کیونکہ ٹھیک نہیں ہے, اس لیے اتنے زبردست قسم کے پریمپٹیو میئرز کیے جا رہے ہیں کہ کنٹینرز سے ملک کو بھر دیا گیا ہے, صوبے کو بھر دیا گیا ہے, اور 700-800 کنٹینر جو ہیں وہ اس وقت لگا دیے گئے ہیں. میں یہ پوچھتا ہوں کہ اگر ٹریک ریکارڈ تو ہمارا شروع سے خراب تھا تو 9 مئی کے واقعے کے اوپر یہ کنٹینر کہاں تھے اور یہ لگانے والے کہاں تھے؟ یہ سہولت کار اس کے بعد زیادہ خراب ہوا 9 مئی کے واقعہ کے. نہیں, اس کے بعد کیوں خراب ہوا؟ اس سے پہلے کیوں نہیں خراب تھا؟ شروع سے خراب تھا. اس سے پہلے ابھی آپ نے یہاں پہ ذکر کیا کہ ٹیلی ایڈمنسٹریشن پہ حملہ کر دیا. نہیں, مجھے کرتے نہیں ہوں گے جو یہ فرما رہے ہیں, ان سے پوچھیں نا, وہ تو نہیں کہتے. کبھی ٹیلی ویژن پہ حملہ کر دیا, کبھی ہم نے کہاں حملہ کر دیا, کبھی کہیں کا حملہ کر دیا, اور پھر وہ 9 مئی کے اوپر آپ نے کوئی آدمی نہ پولیس 2014 کے دھرنے کے دوران 30 یا 31 پھر وہ ٹریک ریکارڈ تو ٹھیک نہیں تھا نا. اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ ٹریک ریکارڈ تو خراب تھا. ٹریک ریکارڈ کے خراب ہونے کی باعث آپ کو 9 مئی کے اوپر آپ نے کیوں جو ہے فیسیلیٹیٹ کیا کہ یہ سب کچھ توڑتے جاؤ اور ہم دیکھیں گے تماشا, اور اس کی نہ انکوائری ہونے دی, جوڈیشل انکوائری سے بھی اس کو منع کر دیا گیا, وہ نہیں کرائی گئی, اور آج 1.5 سال ہو گیا اس کا ٹرائل بھی نہیں کرایا گیا. لوگ جیلوں میں چلیں یہ تو جی اب حکومت کی تیاری ہے نا. صحیح, وہ تو اب حکومت. احمد اویس ایڈوکیٹ صاحب مجھے یہ بتائیں کہ آپ کی کیا تیاریاں ہیں, آپ لوگوں کی کیا تیاریاں ہیں؟ وہ تو حکومت کی تیاریاں ہیں کہ کنٹینرز لگا رہے ہیں, موٹر ویز بند کر رہے ہیں, یا ریگارڈ لیس موٹر ویز وہ کہہ رہے ہیں کہ جی مرمت کرنے کے لیے بند کیے جا رہے ہیں, بس سٹینڈز اس لیے بند کیے جا رہے ہیں کہ کوئی مطلب ایسے کوئی لوگ اندر نہ آ جائیں. جی آپ کی تیاریاں کیا ہیں سر؟ اور ہم اتنے ہی بھولے ہیں کہ ہم مان لیں کہ یہ وہ جو سب وہ ٹھیک کرنے کے لیے کنٹینر لگائے گئے ہیں. بات یہ ہے ہماری تیاریاں جو ہیں وہ تو ہیں ہماری تجدید, ہماری تیاری تو مستقل ہے, ایک کنٹینیوس جدوجہد ہے قانون کے نظام کی بحالی کے لیے اور آئین کی بحالی کے لیے. ہماری تو یہ تیاری یہ ہے کہ ہم ہر مشکل کا اور ہر سخت گیری کا مقابلہ کرنے کے لیے ہم تیار ہیں اور کرتے رہیں گے. ہم کوئی کسی سے نہ متزلزل ہوں گے, نہ گھبرائیں گے, نہ ڈریں گے, نہ کوئی خوف کھائیں گے. ہم پاکستان کی سالمیت کے لیے یہ تیاریاں جو ہیں وہ ہم کرتے رہیں گے. صحیح جی صحیح. احمد اویس صاحب 5000 بندہ ایم پی اے, 10,000 ایم این اے, میں تو کہتا ہوں اگر 5-10 ہزار بھی آ جائے تو بڑی بات ہے. اینی ویز عامر ضیاء صاحب 48 گھنٹے آپ کو کیا لگتا ہے کہ فائنل کال کہا جا رہا ہے اس کو, شو ڈاؤن, فائنل شو ڈاؤن کیا ہوگا؟ دیکھیں جو تحریکیں ہوتی ہیں نا سیاسی,
اس میں ایک دن میں فیصلے نہیں ہوتے, 2 دن میں فیصلے نہیں ہوتے. تو ٹھیک ہے, پی ٹی آئی نے ایک اپنا بڑا مضبوط اسٹانس لیا ہوا ہے, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومت بھی جو ہے وہ بھی بہت ایکسٹریم میجرز لے رہی ہے, اور جو حکومت کی اسٹریٹجی ہے وہ بالکل واضح ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح سے مومنٹم نہ پی ٹی آئی بنا پائے. اسی لیے آپ دیکھیں کہ جو تاریخ میں کبھی اس طرح کے ماضی میں بھی احتجاج ہوئے, حکومت مخالف تحریکیں چلی, لیکن جس طرح سے اب میجرز لیے جا رہے ہیں کبھی نہیں لیے گئے. تو اس بات کی غمازی کرتی ہے کہ حکومت کو بھی احساس ہے اس بات کا کہ اگر مومنٹم بن گیا تو ایک ہوتا ہے عوامی ابھار کا, تو غالباً پاکستان میں ایک مزید افراتفری پھیل سکتی ہے. اچھا, جہاں پر مطلب ہے یہ کہا جا رہا ہے کہ انتشاری ٹولہ کہہ رہے ہیں ان کو حکومت کے لوگ, اور جو بھی اچھے اچھے الفاظ سے یاد کر رہے ہیں, وہاں پر ہمیں ایک اور بات دیکھنی چاہیے کہ جو پاکستان کی سیاست میں ٹیڑھا پن آیا ہوا ہے نا, اس پر کوئی بات نہیں کرتا کہ جہاں سے معاملات شروع ہوئے تھے. اور ہم نے یہ دیکھا کہ یہاں پہ یہ بات نہیں ہو رہی کہ پی ٹی آئی جو ہے, ظاہر ہے کہ جب اس کے سامنے سے آپ نے بہت سارے قانونی راستے بند کر دیے, آئینی راستے بند کر دیے, آئین تبدیل کر دیا, قانون تبدیل کر دیا, تو پھر یہی ایک سیاسی جماعت کے پاس راستہ رہ جاتا ہے کہ وہ میدان میں آئے. اب ظاہر ہے کہ حکومت جو ہے اس کو ہر صورت میں نہ صرف کچلنے کی کوشش کرے گی بلکہ غلط بھی ثابت کرے گی. لیکن جو ہم بھول جاتے ہیں کہ جی جو ایک اصل مسئلہ ہوا تھا اس کے اوپر بات نہیں ہو رہی ہے, کہ جس طرح سے مطلب ہے کہ ایک مقبول سیاسی جماعت کو ہو سکتا ہے کہ اکثریتی نہ ہو لیکن مقبول سیاسی جماعت ہے, اس کو آپ ٹولہ کہہ کے رد نہیں کر سکتے. اس سے یا تو مطلب حکومت لچک کا مظاہرہ کرتے ہوئے بات چیت کرے اور چیزوں کو ریزولوشن کی طرف لے کے جائے. ہمارے یہاں سیاست پہ جب بات کرتے ہیں ہم T20 میچ کی طرح سمجھ کے بات کر رہے ہوتے کہ جی حکومت جیتے گی, پی ٹی آئی جیتے گی. بات یہ کہ اس تصادم میں نقصان جو ہے وہ ملک کا ہو رہا ہے اور مسلسل ہو رہا ہے. ہو سکتا ہے کہ حکومت بالکل جو ہے اس چیز کو کچل دے اور پی ٹی آئی کے 2000 لوگ نہ نکلے, 5000 لوگ نہ نکلے, لیکن جو ایک عوام میں اور ایک حکومت میں جو خلیج ہے وہ اگر یہ لوگ محسوس نہیں کر رہے پھر تو اس مطلب ملک کے حالات پہ نہیں رحم کر سکتا ہے. عامر ایک بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں. ایک چیز اور جو ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ابھی ایک فیصلہ آیا جس میں ان کی رہائی متوقع تھی, اب وہ اور پھر اس کو کس طرح, کیونکہ 4.5-5 گھنٹے علی امین گنڈا پور صاحب جس دن یہ فیصلہ آیا ہے توشہ خانہ 2 کیس میں, تو وہ وہاں پہ اڈیالہ میں ان کے پاس رہے, ان سے مذاکرات بھی کرتے رہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہیں پہ کوئی ہٹ درمی بھی ہے, مطلب میں نہ مانوں, میں نہیں بات کروں گا, کچھ نہیں کروں گا, مطلب کال آف نہیں کروں گا, یہ وہ بھی تو کچھ ریزنز ہو سکتی ہیں نا. بیٹھ کر بات کرنے کے لیے کسی نہ کسی سے شروعات تو کرنی ہوتی ہے نا. میرے خیال میں کہ مذاکرات تو گو کہ محسن نقوی صاحب نے کہا کہ مذاکرات نہیں ہو رہے, یہی بات ڈیفینس منسٹر ہمارے کہہ رہے ہیں, لیکن کسی نہ کسی سطح پر ظاہر ہے کہ رابطے میں ہے. کے پی اگر صوبے کے اقتدار ان کے پاس ہے تو جو ہمارے حساس ادارے ہیں ان کے ساتھ بھی یہ جو پی ٹی آئی ہے رابطے میں ہوگی. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جناب حکومت دیکھیں اختیار کس کے پاس ہے, طاقت کس کے پاس ہے, وہ تو حکومت کے پاس ہے نا. تو وہ آپ کو ایک کہیں لچک کا مظاہرہ کر کے ان کو بریدنگ اسپیس دینا ہوگا کہ انہیں لگے کہ ہم پارٹ آف دا سسٹم ہیں اور ہمیں ایکسیپٹ کیا جا رہا ہے. لیکن جب آپ جو ہے 116 کے قریب عمران خان پہ مقدمات ہیں اور مطلب ہے کہ ایک اس پہ ضمانت ملتی ہے, پھر ایک اور کیس ہو جاتا ہے, کہیں بری ہوتے ہیں, ایک اور کیس ہو جاتا ہے, ہو سکتا ہے وہ اتنا ہی گناہ گار ہو سکتا ہے کہ انہوں نے اتنے ہی جرائم کا ارتکاب کیا ہو. لیکن یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم نے دیکھا اس سے بڑے بڑے جو ملزمان ہیں وہ ماشاءاللہ مطلب ہے کہ اب ان کے وارے نیارے ہوئے ہیں, وہ اقتدار میں بھی ہیں, تو لوگوں کو یہ جو ڈپلیسٹی ہے یہ جو ایک وہ نظر آ رہا ہے کہ جب تک یا تو آپ کہہ رہے ہیں کہ بھئی جھاڑو پھیرنی, کرپشن کے خلاف جھاڑو پھیرنی ہے, تو بالکل آپ سب کو ٹانگ دیں, سب کو آپ جیل میں ڈالیں. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک سیاسی جماعت کو ٹارگٹ کریں اور باقی جو ہیں وہ ایک دم دودھ کی دھلی ہوئی ہیں. تو لوگوں میں جو میرے خیال میں وہ عمران کی ہمدردی سے زیادہ لوگوں کو جو ڈپلیسٹی, جو کنٹرڈکشن نظر آ رہا ہے ضمیر, اس کے اوپر لوگ زیادہ نالا ہوئے ہیں کہ وہ دیکھتے ہیں کہ جی اربوں روپے کے منی لانڈرنگ کے کیسز تھے, ایک دم چٹکی بجاتے میں ختم ہو گئے. ہم نے دیکھا کرپشن کے بڑے بڑے مقدمات تھے, وہ کہاں گئے وہ. تو یہ جو ایک آپ کو نظر آتا ہے کنٹرڈکشن, اس کی وجہ سے. لیکن یہ بھی ماضی کی بات ہوئی, اصل مسئلہ یہ ہے کہ کیا پاکستان کو اس سیاسی بحران سے نکالنے کے لیے, ٹھیک ہے آپ کنٹینرز کی آہنی دیواریں کھڑی کر دیں, آپ انٹرنیٹ بند کر دیں, فون بند کر دیں, تو اس سے میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی نے اپنے عزائم جو ہیں وہ مقاصد حاصل کر لیے ہیں. مقاصد یہ ہوتے ہیں کہ آپ نے ایک وہ دے دیا ہے لوگوں میں, ایک مطلب ان تمام چیزوں سے میسج یہ جا رہا ہے. عامر ضیاء, آپ کا کہنے کا جو مقصد میں جو سمجھ پا رہا ہوں کہ ان تمام اقدامات سے میسج یہ جا رہا ہے, اور پی ٹی آئی اس میں اپنے آپ کو ایز اے ونر تصور اس لیے کر رہی ہے کہ لگتا یہ ہے کہ شاید حکومت, ان کی نظر میں کہ حکومت کو اب کسی چیز کا خوف ہے. اس پر مزید بھی بات کریں گے. ناظرین, وقت ہوا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے.
वेलकम बैक नाज़रीन। एक तो 24 नवंबर के हवाले से फाइनल कॉल के ऊपर बात कर रहे थे, हुकूमती इक़दामात और पीटीआई की तैयारियों उस पर बात कर रहे थे, लेकिन इसी दौरान बुशरा बीबी साहिबान का एक स्टेटमेंट सामने आता है और जिस पर आज मियां शहबाज शरीफ साहब ने भी बात की। मैं चाहूँगा कि वो सुन लें। और मैं आपको बताता चलूँ कि इस स्टेटमेंट के हवाले से साबिक आर्मी चीफ जनरल रिटायर्ड बाजवा साहब ने इस इल्ज़ाम को बेबुनियाद करार दिया कि ऐसी कोई बात नहीं हुई और तहरीक इंसाफ के लिए कितना नुकसानदेह होगा इस पर बात करेंगे, लेकिन पहले सुन लें प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ क्या कह रहे हैं। अभी कल एक जो बयान आया है, मैं समझता हूँ कि इससे बड़ी पाकिस्तान के साथ दुश्मनी नहीं हो सकती कि वो मुल्क जिसने कभी पाकिस्तान से कोई मुतालबा नहीं किया कि हम आपके लिए करेंगे तो आप हमारे लिए करें, तो इस तरह का जिस दोस्त भाई का ये रवैया हो शफीकाना और उनके खिलाफ जहर उगला जाए तो वो क्या कहेंगे। और मैं यहाँ पर बतौर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इस बात का ऐलान करना चाहता हूँ कि कोई ऐसा हाथ जो पाकिस्तान और सऊदी अरब की दोस्ती में रुकावट बनेगा, कौम उस हाथ को अपने हाथों से तोड़ देगी। कोई ऐसा हाथ जो पाकिस्तान और सऊदी अरब की दोस्ती के दरमियान में रुकावट बनेगा, हुकूमत उस हाथ को तोड़ देगी। शैला रज़ा साहिबा, एक तरफ तो ये तैयारियां हैं और दूसरी तरफ इस किस्म का डैमेजिंग स्टेटमेंट। एक तो मैं ये कहूँगी कि पीटीआई से जो रिप्रेजेंट कर रहे थे, सुन्नी इत्तेहाद कह दूँ, पीटीआई कह दूँ, उनसे मैं कहूँगी कि आइन की बहाली के लिए आपकी कोशिशें नज़र आती हैं। जब एक आइनी मूव हुई और वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के थ्रू आपको हटाया गया तो आपने असेंबलियाँ तोड़ दी थी। आइन की बहाली नज़र आती है मुझे वहाँ पे। आइन की कितनी आप इज़्ज़त करते हैं कि आपने असेंबलियाँ तोड़ दी थी। अच्छा जी, फिर सुप्रीम कोर्ट रात को खुली और फिर बहरहाल दूसरी बात जो एक मैं ये भी कहूँगी कि जो अब की दफ़ा इनका धरना आया था उसमें पुलिस विदाउट यूनिफॉर्म थी, पुलिस के एमुनेशन इनके लोगों के पास थे और अफ़गानी बाशिंदे भी थे जिनको ये किराए पे लाए थे। और जो इससे पहले बुशहरा और पारा चिनार के मामलात थे उसमें भी ये रिपोर्ट हो रहा था कि वहाँ पे अफ़गानी आके ये कर रहे हैं। तो दूसरी तरफ जो शहर पेशावर है वहाँ पे जितने सिख टारगेट किए जा रहे हैं कि वो वहाँ से माइग्रेट कर रहे हैं पाकिस्तान से, उन सारी सूरत हाल में उनको संभालने के बजाय अगर उनको यहाँ ला के आप इस्तेमाल करेंगे, पुलिस को अपनी, वहाँ के बाशिंदों को, वहाँ के उनको, तो हमें क्या पता इसमें कौन किस भेस में। तो और देखें अगर मॉब बहुत सारा आ जाए सड़क पर तो उस पर गोली नहीं चलती। नतीजा यही होता है कि एक पुलिसमैन शहीद हुआ और 2014 में एक पुलिस ऑफिसर को इन्होंने बहुत मारा था। और अब भी इनके साथ एक बच्चा था जिसने यूनिफॉर्म पहना हुआ था और उसने कहा मैंने पुलिस को मार के लिया है। हार्डली वो 18 साल का बच्चा था, उसकी बड़ी वीडियो चली थी। अब जो दूसरी बात है, इसमें हमें ना बाजवा साहब के बयान को चाहिए कि वो बयान दें कि ऐसा नहीं कहा। इसमें इस अल्फाज पे गौर करें कि वो कह रही हैं कि शरीयत को हम ख़त्म करेंगे, कि ये हो सकता है क्या? बिल्कुल बिल्कुल। तो ये मैं उनको मशवरा दूंगी कि बस वो धमकियां दें लोगों को, जैसे पहले अपोजिशन को देती थी गद्दारी से जोड़ देंगे, जैसे पहले ट्रांसफ़र पोस्टिंग पंजाब में करती थी बोझदार के यहाँ अली अमीन के साथ वो चली गई है, वहाँ पे करें। तो बेहतर ये कि ना करें। और मैं तो समझती हूँ कि बाजवा साहब का बयान लेना भी नहीं चाहिए था, लेकिन इत्तेज़ार सैयद ने लिया है। लेकिन आप खुद सोचें क्या ये बात हो सकती है कि कोई कहे कि हम शरई निज़ाम खत्म कर, और वो भी सऊदी अरेबिया। आप देखिए फ्लैग पे जो है वो कलमा तैयबा लिखा हुआ है और सारा तो बस क्या कहा जा सकता है। तो आपको क्या लगता है कि एक नुकसानदेह चीज साबित होगी पीटीआई की जो मूव है, कॉल है 24 नवंबर में आगे चलने जरा? देखिए मैं यही कहती हूँ। अब उसके बाद इन्होंने खुद, इनके वजीर खारजा का बयान था कि हमने 75% कर्जों में इजाफा किया। फिर एक बयान आया कि हमको हटा रहे थे तो हमने इकोनॉमी पे बॉम्ब बांध दिए। फिर हुआ कि भाई आपने ना IMF पे अमल नहीं करना। फिर ये दुआ की गई श्रीलंका जैसा हाल होने वाला है। तो इनका काम है, IMF के नाराज होने से हमारे दोस्त ममालिक भी पीछे हट गए थे। अब ये दोस्त ममालिक आगे आए हैं, पाकिस्तान की इकोनॉमी बेहतर हो रही है, मुस्तकिल गैर मुल्की दौरे हो रहे हैं। तो ये बात की मरियम नवाज साहिबा ने भी इस मौके पर यही बात की। अब ये जो है ना दोबारा ये एक्टिविटीज हैं, इनका कोई जवाब नहीं है। मैंने कहा जिसके अपने सूबे में इतना ब्लड शेड हो गया वो उसके लीडर की भी कि हमारी पार्टी की जहां हुकूमत है एक कंडेम करने के, चले वो आप कह चुकी हैं। बिल्कुल मैं बिल्कुल समझता हूं, बिल्कुल सही। राना एहसान अफजल साहब,
शैला रजा साहब की गुफ्तगू आपने सुन ली, आपको क्या लगता है कि शैला रजा साहिबा की गुफ्तगू आपने सुन ली, ये जो बुशरा बीबी की स्टेटमेंट और प्राइम मिनिस्टर का रद्द अमल भी देख लिया आपने, फिर चीफ मिनिस्टर पंजाब का भी इसी इवेंट पे उनकी भी रद्द अमल आया, बाजवा साहब बता चुके हैं कि ये बेबुनियाद है, आपको क्या लगता है कि ये अपने पैरों पर खुद कुल्हाड़ा मारा गया है पीटीआई का? देखें, उन्होंने तो जानते बूझते हुए ऐसी काविश की है, मजहबी कार्ड खेलने की कोशिश की गई है कि जिससे उनकी सपोर्ट बढ़े, और उन्होंने कहा कि हम जो है शरीयत का ठेका हमें मिला हुआ है और वो जो है वो शरीयत खत्म करने जा रहे हैं। तो इस तरह की इनकी जो लीडरशिप की पस्ती है, अब वो लीडर बन चुकी हैं बुशरा बीबी और वो पार्टी के मामलात को चला रही हैं, तो अब आप इनको देख लें कि इनकी कितनी खोखली सोच है लीडरशिप की, कि जो मजहब को इस्तेमाल कर रहे हैं नंबर 1, और इनका ख्याल है कि इससे उनकी सपोर्ट में इजाफा होगा, और फिर जो है वो आपके दोस्त ममालिक के ऊपर एक झूठा बेबुनियाद इल्जाम लगा रहे हैं, और उसी मुल्क ने इनको घड़ियां दी, तहफ़ दिए, और वो इन्होंने मार्केट में जाके बेच दिए। फिर उसके बाद MBS का विजिट भी हुआ पाकिस्तान में, यानी कि इनको कोई फिक्र नहीं है कि मुल्क के अंदर आग लगे, हम मजहब के को इस्तेमाल करके तकसीम करें, उससे मुल्क को नुकसान पहुंचे, इनको कोई फिक्र नहीं है। इनको कोई फिक्र नहीं थी जब ये पाकिस्तान को IMF चाहिए था और ये IMF से रोक रहे थे, इनको कोई फिक्र नहीं थी कि जब SCO हो रहा था और ये पूरे मुल्क को ब्लैकमेल कर रहे थे, इनको कोई फिक्र नहीं थी जब चाइनीज सदर का विजिट जो है वो डिले हुआ। ये सिर्फ अपना सिंगल पॉइंट एजेंडा पे है, अपनी जात से आगे इनको कुछ नहीं नजर आता। और ये जितनी लॉबियस्ट इन्होंने अमेरिका, UK में ऑक्सफोर्ड का इलेक्शन, वो एक खान की जात के लिए था, पाकिस्तान के मफाद के लिए नहीं था। और ये जितनी, वो तो इनकी हकायक तो बता दिए कि थर्ड ऑप्शन ज़हीरुल इस्लाम लेके आए, तो अभी जहां फोकस था, एक सूबा इनके पास है, एक मुल्क का पूरा सूबा है, वहां फोकस नहीं है, उसकी लॉ एंड ऑर्डर पे, उसकी माशी हालात पे। राना एहसान अफजल साहब, मुझे ये बता दें कि कोई कहीं पे कोई मुलाकातें, कोई राब्ते, कोई एंगेजमेंट हुई पिछले दिनों में जो फैसला आया उसके बाद? देखिए, यहाँ बात की कि हुकूमत को जो है वो क्योंकि हुकूमत बड़ी होती है, ताकतवर होती है, तो हुकूमत के दरवाजे बंद कभी भी नहीं थे। इनका मौकफ है कि ये हुकूमत से बात नहीं करेंगे, ये एस्टैब्लिशमेंट से बात करेंगे। इनका मौकफ है कि जो इन्होंने जो शराइत रखी है उसके अगर आगे पीछे नहीं होगी तो कुछ भी बातचीत नहीं होगी। तो शराइत तो तीनों उनको हम रद्द कर चुके हैं, उन पर तो कुछ नहीं किया जा सकता। तो ये जो स्टेलमेट है ना, इसकी जिम्मेदारी फर्द वाहिद खान साहब के पास है, जिनकी बेगम अब लीड कर रही है PTI को, और वो मजहब को इस्तेमाल करके सियासी मफाद लेना चाहती हैं। वो हमारे दोस्त ममालिक के ऊपर हमलावर होके सियासी मफाद लेना चाहती है। तो इनका बड़ी हमें क्लैरिटी है कि ये मुल्क की मफादात के ऊपर हमलावर इन्होंने होना है, इनका यही मकासद है, और इन मकासद को हमने बिल्कुल खत्म कर देना है, इनको रद्द कर देना है, इनको ऐसा होने नहीं देना। बिल्कुल सही। आज मोहसिन नकवी साहब ने भी कहा कि भाई पुरतशद्दुद एहतजाज की इजाज़त किसी को नहीं हो सकती है, एहतजाज की नहीं, और 144 लगा हुआ है। मुज़ाकरात के लिए हर वक्त तो हुकूमत ओपन होती है। अहमद अवैस एडवोकेट साहब, बुशरा बीबी सियासत में आ गई है ओपनली? मेरे ख्याल में जिस किस्म की ये स्टेटमेंट है, इसके बाद तो आप कहीं भी तो कोई मान नहीं सकता। एक सियासत में आना कोई एकदम कोई इतना आसान ये मैदान तो नहीं है कि जिसमें सियासत में कोई हर आदमी आ जाएगा, और उसके लिए एक ख़ास टेम्परामेंट की ज़रूरत भी होती है। और फिर उसके लिए हमारी सियासत में तो एक बहुत बड़ा तबका तो इस अंदाज में आता है कि यहाँ से आके एक बड़ा लिक्रेटिव बिजनेस समझ के आता है कि पैसा कमाओ, यहाँ से लूटो और फिर निकल जाओ, बाहर जमा कराओ पैसा, फिर आ जाओ वापस। तो इसलिए सियासत का ये मैदान तो उसके लिए तो बिल्कुल सूटेबल नहीं है। एक हमारे पास एपिसोड है बुज़दार साहब की, जो वसीम अकरम प्लस की हुकूमत में जो इनके ऊपर इल्जामात लगते रहे, और शैला रजा साहिबा ने अभी उनको फिर बताया, मशवरा दिया कि आप KP अगर हैं तो वहां पे भी पोस्टिंग ट्रांसफर संभाल लें जाके। मतलब ये एक पहले मुबैना तौर पर इल्जामात हैं, या फिर ट्रस्ट के नाम पे इल्जामात की तो भरमार तो आप देखिए ना, इल्जामात तो बल्कि अनरिबटेबल भी हैं बहुत सारे। सर, मेरा सवाल ये था कि बुशरा बीबी ने एक ऐसी स्टेटमेंट दे दी,
बुशरा बीबी ने बाकायदा पैगाम जी, ये गलत भी, ये स्टेटमेंट नहीं देनी चाहिए थी उनको, और ये गलत भी। मैं आई डोंट अप्रूव दैट। मैं अपने तौर पर ये बात कहूंगा कि ये स्टेटमेंट जो है ये गैर मुनासिब है। वेलकम बैक नाज़रीन। आज गवर्नर पंजाब ने वाज़े तौर पर कहा कि हम पंजाब में मामलात को मेरिट पर नहीं चलाया जा रहा, और पीपल्स पार्टी आज अलग हो जाए तो मुस्लिम लीग को वजारत उज़्मा भी हाथ धोना पड़ेंगी। और उन्होंने कहा कि जो बहुत एक कमेटी भी बनी उसके बावजूद जो है मामलात नहीं चले, और उन्होंने अपनी पंजाब की सूरत हाल से क़यादत को भी आगाह कर दिया। शैला रज़ा साहिबा, वहाँ पे तो समझ आती है आपके गवर्नर जो हैं वो तो बाकायदा जो अपोजिशन की पार्टी है PTI उसको चैलेंज करते रहते हैं, और उन्होंने आज भी स्टेटमेंट दे दी कि जी इनको नहीं निकलने देना चाहिए, सख्त एक्शन होना चाहिए। गवर्नर पंजाब मैं देख रहा हूं कि वो ये भी कह चुके हैं कि सियासी एहतजाज या सियासी जलसा करना हर सियासी जमात का हक है और इस तरह नहीं होना चाहिए, और फिर दूसरी तरफ PMLN को भी लताड़े जा रहे हैं। अच्छा देखें, PMLN से एक तो जो गवर्नमेंट ऑफ सिंध का जो एतराज़ है वो ये है कि CCI की मीटिंग्स वो मुराद अली शाह साहब ने डिमांड कर दी है कि ये हर 90 डेज बाद होनी चाहिए। बिल्कुल, और अब तक 3 हो जानी चाहिए थी। और जो CAC है उसकी भी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, साल में कम से कम 2 तो होनी है, वो भी नहीं हुई। तो अब जो PSDP है वो भी हमसे पूछ के नहीं हुई, उसको हम खामोश हो गए। अब जो 4 क्वार्टर मिलने हैं NFC और फेडरल ट्रांसफ़र और जो भी सूबे का शेयर है उसमें, अगर आप उन क्वार्टर्स में 27% कम देंगे तो सूबा कैसे चलेगा? कभी कुछ फिर आप है ना जो भी मशवरे करेंगे उसमें अगर आप सूबों को, ज़ाहिर CCI नहीं हो रही तो सूबे एतमाद में नहीं आएंगे। यही इमरान खान के ज़माने में हो रहा था। आप पीपल्स पार्टी की बातों पे लोग क्यों एतबार करें? आप पहली जो थी PDM की हुकूमत, PDM 1 जो 16 महीने की हुकूमत थी, उसमें आप लोगों ने सहारा दिया, बाकायदा गवर्नमेंट का हिस्सा रहे। उसके बाद इलेक्शन शुरू हुए तो आपने कहा कि जी जो कुछ हुआ है बुरा हुआ है, उससे हमारा कोई लेना देना नहीं है। इलेक्शन होते हैं, इलेक्शन के बाद आप लोग हमने सहारा दिया, और उस वक्त भी हमने ये कहा कि हमसे जो वादे किए थे कि आपके यहाँ जो है क्लाइमेट चेंज का सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट हुआ है, उसके हिसाब से ना बजट को में जो वादे किए गए थे वो पूरा किया गया और ना कुछ और चीज़ पूरी की गई। ये कोई नॉर्मल बात नहीं, ये कोई एबनॉर्मल नहीं हो रही। जब भी पीपल्स पार्टी के अलावा चाहे PTI की हुकूमत हो और जब भी नून लीग की हुकूमत होती है, हमें बड़े मसाइल रहते हैं। दोनों NFC नहीं कर सके, इनके दौर में भी जो है CCI नहीं होती थी। पंजाब के गवर्नर सलीम हैदर साहब वाज़े तौर पर कह रहे हैं कि जी ये तो अब मामलात नहीं चलेंगे। नदीम अव्वल चंद ने भी कह दिया इनफ इज इनफ। हाँ, हो जाते हैं इस तरह के मसाइल। देखें, इनको चाहिए। अच्छा, सिंध के आपने सारे बता दिए क्योंकि आप कराची से हैं, और पंजाब पे आप कहती हैं कि हो जाते हैं। मैं ये कह रही हूँ कि मसाइल हो रहे हैं और इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि बैठा जाए। और पंजाब में भी जो है जब आप CEC कर रहे हैं तो उसमें वहाँ की वज़ीर आला आएंगे, उनसे बात की जा सकती है। दूसरी बात यह है कि कुछ हमने बात की थी कि जहाँ पे हमारे लोग हैं उसके हिसाब से, और सिंध में इनको जो है ट्रांसफर पोस्टिंग के अलावा भी बहुत सारी बात पंजाब में तो यही था डेवलप नहीं जी, डेवलप हमारे बंदे चंद साहब ने कहा कि हमारे बंदे पीपल्स पार्टी के किसी दफ्तर में नहीं जा सकते। मैं आपको यही बात बता रही हूँ कि ये बात हुई थी कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जो आप डेवलपमेंट करेंगे तो उसमें एक पीपल्स पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव का भी मशवरा आप लेंगे। मशवरा तो हो सकता है ना, सही मशवरा तो हो सकता है। मैं आगे चलता हूं, मैं आगे चलता हूं। राना एहसान अफजल साहब, ये मामला कुछ ज्यादा खराब होते जा रहे हैं। वो कहते हैं गवर्नर पंजाब के जी 6 माह से राब्ता करने की कोशिश कर रहा हूं मरियम नवाज साहिबा को और नहीं हो रहा, और अब मैं बिल्कुल राब्ता नहीं करूंगा। देखें, बात ये है ज़मीर साहब कि सबसे पहले तो पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट को जो है सपोर्ट की बिल्कुल ज़रूरत है, और उन्होंने हमें सपोर्ट हर जगह दी भी है। अगर कोई वर्किंग इश्यूज आ रहे हैं पंजाब के हवाले से, सिंध के हवाले से,
تو پرائم منسٹر کا تو یہ پہلے دن سے یہ موقف ہے کہ ہمیں ان کو حل کرنا ہے اور ٹرانسپیرنٹ طریقے سے آمنے سامنے بیٹھ کے ان چیزوں کا حل نکالنا ہے. جو ہو سکتے ہیں ان کو ہم ضرور کریں گے, جو نئی چیزیں ہو سکتی وہ ہم اس کو مل کے اس کنسنسس پہ پہنچ جائیں کہ یہ چیزیں کیوں نہیں ہو سکتی اور کیا وجوہات ہیں. تو ہم اس جو یہ تعلق ہے یا جو ریلیشن شپ ہے یا سپورٹ ہے, ہم اس کے پیچھے کھڑے, اور اگر کوئی کمی پیشی ہے اس کو ہم دور کریں گے, مل کے دور کریں گے. تو یہ ریزالو ہے, اور اس ریزالو کی بنیاد پہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جو ایشوز گورنر صاحب نے ریز کیے ہیں یا جو شیلا رضا صاحبہ نے سندھ کے حوالے سے بات کی ہے, یہ چیزیں ہو جائیں گی. اور بالکل یہ ٹھیک ڈیمانڈ ہے کہ سی سی آئی یا سی سی کے جو اجلاس ہیں وہ ریگولر ہونے چاہیے, اور یہ بڑی ایک جینوئن ڈیمانڈ ہے. تو اس کے اوپر ہم کام کریں گے ان کے ساتھ مل کے. لیکن رانا احسان افضل صاحب, اب اس بات کو بھی آپ نے ہی میرے پروگرام میں کوئی 2-3 مہینے پہلے کہا تھا کہ اب کمیٹیز بن گئی ہیں, یہ بیٹھیں گے, اور انہی دنوں شاید گورنر ہاؤس پنجاب میں لاہور میں میٹنگ بھی ہوئی تھی, لیکن وہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد بالکل خاموشی. دیکھیں, یہ بالکل میں اس کو ہم تسلیم کرتے ہیں کہ کوئی ہو سکتا ہے کمیٹیز کے ورکنگ میں کوئی کمی پیشی ہو, اس کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. لیکن جہاں یہ میں ریزالو کی بات کر رہا ہوں کہ یہ ریزالو ہے کہ ہم نے مل کے چلنا ہے, اور ہم نے ایک دوسرے کے ایشوز بھی سمجھتے ہیں جو ملکی مفادات کے لیے بہتر ہیں, اور گول ہمارا پاکستان کو آگے لے کے جانا ہے. تو جب یہ ریزالو موجود ہے کہ ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرنا ہے ان معاملات کے اوپر, تو یہ تعاون ہو جائے گا, یہ ایشوز ریزالو ہو جائیں گے. تو پی ایم ایل این کو شاید زیادہ پریشانی جو ہے پی ٹی آئی سے ہے, وہ احتجاج, جلسے, دھاوا بولنا, چڑھائی کرنا, اس لیے شاید پیپلز پارٹی کے مسائل کی طرف توجہ نہیں گئی. نہیں, پی ایم ایل این کو کوئی پاکستان کو مسئلہ ہے پی ٹی آئی کی سیاست سے, پاکستان کو نقصان ہے پی ٹی آئی کی طرز سیاست سے, اور ہم کیونکہ حکومت میں تو ہم نے ان مسائل جو پاکستان کے مسائل بنے ہوئے ہیں ان کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے, اور یہ ٹھیک ہو جائیں گے. صحیح, بالکل. احمد اویس صاحب, آپ اس پر کوئی کمنٹ کرنا چاہیں جو ان کی اندرون معاملات ہیں, اور دوسرا جو انہوں نے کہا کہ بھی ہمیں نہیں پاکستان کو مسئلہ ہے پی ٹی آئی سے. دیکھیے, دونوں کے معاملات کا بیسک فرق یہ ہے کہ جو پیپل پارٹی کی پالیٹکس ہے وہ کامن مین کی پالیٹکس ہے. بیسیکلی وہ چاہتے ہیں کہ کامن مین کو مستفید کیا جائے, کہ ان کو فائدہ پہنچے, کہ ان کی رائٹس کو اجاگر کیا جائے, کہ ان کے معاملات کو درست کیا جائے, کہ ان کا اسٹینڈرڈ آف لیونگ جو ہے اس کو بہتر کیا جائے. لیکن نون لیگ کے یہ ایجنڈے پہ ان میں سے کوئی بات نہیں ہے. اور آپ نے دیکھ لیا کہ جس وقت بجٹ آیا تو 45 سے جو 55% بلو پاورٹی لائن لوگ تعداد جو ہے پرسنٹیج بڑھ گئی ہے, اس کے متعلق ایک لفظ استعمال نہیں ہوا, اور آج تک نہیں ہوا کبھی. وہ بھی انسان ہے نا, 12 کروڑ لوگ, اس وقت 13 کروڑ لوگ جو ہیں وہ اس کیفیت میں پاکستان میں رہ رہے ہیں, لیکن کبھی اس کے متعلق کوئی سوچا نہیں کیا. یہ بھی ایک اختلاف کی وجہ موجود ہے. ٹھیک, تو یہ میں عامر ضیاء صاحب سر, صحیح, یہ بنیادی چیز ہے. عامر ضیاء صاحب, یہ اسٹرینج بیڈ فیلوز, ہم نے ان کو اس وقت نام دیا تھا جب پی ڈی ایم میں پہلے حکومت میں اکٹھے بیٹھے تھے. آج یہ لڑائی جھگڑے ہڑکے یہ روٹین ہے, یا یو تھنک کہ دیر از سم تھنگ سیریس بیہائنڈ دس؟ ضمیر صاحب, ایک تو آپ نے بالکل صحیح کہا کہ اسٹرینج بیڈ فیلوز ہیں, اور ظاہر ہے کہ انسنسیئر یہ الائز ہیں ایک دوسرے کے, مخلص نہیں ہیں ایک دوسرے سے, اور مجبوری کا سودا ہے تو ابھی چلے گا. میں نہیں دیکھتا کہ جو چھوٹی موٹی اختلافات کی باتیں پیپلز پارٹی جو ہے ریڈ فلیگ بلند کرتی رہتی ہے, اس کو کوئی زیادہ سیریسلی لینا چاہیے, کیونکہ فی الحال جو ہے مطلب ہے ان کے سامنے پی ٹی آئی کی صورت میں دونوں جماعتوں کے سامنے ایک زیادہ بڑا چیلنج ہے. پھر دوسری بات ہے کہ پیپلز پارٹی کو اپنے آپ کو ریلیونٹ بھی رکھنا ہے, پنجاب کی پولیٹکس بھی کرنی ہے, تو وہ وقتاً فوقتاً جو ہے کوئی نہ کوئی مطلب اس طرح کی بات کرتے رہتے ہیں کہ جی ان پہ توجہ آ جائے, میڈیا ان پہ ڈسکس کرنے لگے ان کی چیزوں کے اوپر کہ جی پیپلز پارٹی بھی ہے, بیکاز دے آر ویٹنگ ان دا ونگس کہ کبھی اگر بال سلپ ہوگی تو ہو سکتا ہے ہماری باری آ جائے, بلاول بھٹو صاحب جو ہے وہ اگلے پرائم منسٹر ہوں. تو یہ اس طرح کی وہ ہے, اور میرے خیال میں نون لیگ کے دل میں بھی کوئی بہت زیادہ محبت ان کے لیے نہیں ہے. جتنی محبت پیپلز پارٹی کرتی ہے اتنی ہی محبت جو ہے نون لیگ کو ہے پیپلز پارٹی سے. روایتی حریف ہیں ایک دوسرے کے ووٹرز. اگر آپ یہ دیکھو نا, جو ایک
माइंडसेट होता है, वोटर का माइंडसेट, वो कभी भी पीपल्स पार्टी का जो खालिस वोटर है वो नून लीग को पसंद नहीं करता, नून लीग वाले जो है पीपल्स पार्टी को पसंद नहीं करते। तो ये लड़ाई तो जो है मतलब है एक रिवायती लड़ाई है और जनरेशंस की लड़ाई है ये। अब बहालत मजबूरी पीटीआई की वजह से एक नया फैक्टर आया कि इनको एक दूसरे के साथ चलना पड़ा, लेकिन अगर आप ये समझे कि अभी कोई इसकी वजह से पीपल्स पार्टी मुंह फेर के चल पड़ेगी, नहीं, ऐसा नहीं होगा। वो नजर नहीं आ रहा। बिल्कुल सही। 30 सेकंड्स शैला रज़ा साहब। मैं ये मानती हूँ कि जबरदस्त नजरियाती इख्तलाफ है, बिल्कुल हमारे मैनिफेस्टो से एक दूसरे से अलग हैं, लेकिन अगर इस वक्त पीटीआई भी गवर्नमेंट बनाती तो हमारा किरदार यही होता है, क्योंकि लोगों का काम है असेंबली डिसॉल्व करना, जमहूरियत लपेटना, हम ये नहीं चाहते। आप चारों का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, अब तक के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।